अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, उम्मीद है आप अच्छे होंगे, खुश होंगे और जैसा भी मौसम है उसको उस मौसम का तकाज़ा समझ के उसको एंजॉय भी कर रहे होंगे। किसी चीज़ को एंजॉय करना या किसी चीज़ से बददिल होना बहुत हद तक मैं समझती हूँ इंसान की अपनी नेचर पर होता है। कुछ लोग होते हैं उन्हें दुनिया की हर नेमत, हर आसाइश हासिल होती है, उसके बावजूद वो शाकी रहते हैं। जब आप उनके मुंह से सुनेंगे, आप किसी न किसी चीज़ के बारे में उनको, चाहे वो माशरे से शाकी हो, चाहे वो अपने घर के अफराद से शाकी हो, चाहे वो अपने हालात से शाकी हो या अपनी सेहत से शाकी हो, मतलब किसी न या नौकरों से शाकी हो, किसी न किसी चीज़ से वो हर दम, हर वक्त, हर हाल में, हर मौसम में वो शाकी रहते हैं। तो ये शाकी होना भी मेरा ख्याल है कुछ लोगों की फितरत में ही शामिल होता है। बहरहाल इस वक्त मैं किसी ख़ास मौजू पे बात नहीं करने वाली। कुकिंग के तो काफ़ी प्रोग्राम ऊपर तले होते जाते हैं, तो मैंने कहा ज़रा थोड़ा चेंज लाने के लिए कुछ अर्सा में आपसे कोई गपशप करती हूँ, बातचीत करती हूँ। तो आज मैंने सुबह जब अपने फूड को, इतनी सुबह तो नहीं, खैर मैं कोई 10 बजे के बाद फ़ोन को खोलती हूँ, तो खोला तो मैंने आपके मैसेजेस पढ़े, अच्छा लगा और मैंने सोचा चलो मैं उनका जवाब दे दूँ। जी, आमना ने लिखा है कि गुड बॉन्डिंग टिप्स बताएं हस्बैंड एंड वाइफ के रिलेशंस के बारे में। जी आमना, इस पर पे तो पूरा लेक्चर तैयार हो सकता है। इस पर टिप्स मैं जो आपको बता रही हूँ, मैं किताबी नहीं बताऊंगी, मैं तो अपने सामने जो मैंने ज़िंदगियाँ लोगों की देखी, पढ़ी, उनको स्टडी किया, अपनी लाइफ को भी शामिल करते हुए, तो मैं तो आपको बहुत ही इस पे हैंडी हिंट्स दे सकती हूँ कि हस्बैंड एंड वाइफ के दरमियान अच्छी बॉन्डिंग कैसे हो सकती है। जी, तो इसमें उम्र का भी कोई दखल अकल नहीं है। जवानी में भी मियाँ बीवी एक दूसरे से लाताल्लुक़ हो सकते हैं और बुढ़ापे में भी बहुत वो एक दूसरे से इंटीमेट रह सकते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, टचवुड में आपको बताऊं, पिछले दिनों हमारे घर में पेंट हो रहे थे। पिछले दिनों तो नहीं, कुछ महीने पहले बच्चे आने वाले थे, तो घर में खूब पेंट हो रहे थे सारा, तो काफ़ी लोग घर में ये काम के सिलसिले में लगे हुए थे। तो हम चूँकि 2 ही घर में होते हैं, तो एक दिन हम बाहर लॉन में बैठे थे, चाय पी रहे थे, शाम का टाइम था क्या, तो वो जो उनका हेड था ना, ये सारा काम करवाने वाला, जो पूरे प्रोजेक्ट का हेड था, वो कहता है जी हम इतने घरों में जाते हैं, सैकड़ों घरों में हम काम करते हैं, लेकिन हमने आप दोनों के दरमियान जो बॉन्डिंग देखी है, रिलेशनशिप देखा है, जिस तरह आप लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं, ये हमने यंग कपल्स पे भी नहीं देखा। मैंने कहा क्या देखा है आपने? कहता है जी हम जितने दिन से काम कर रहे हैं, इतने हफ्ते हो गए हैं, हमने ऑब्ज़र्व किया है कि आप एक दूसरे को कितनी कंपनी देते हैं और कितना एक दूसरे की कंपनी को एंजॉय करते हैं। तब मैंने एहसास किया, मैंने कहा वो वाकई हमने तो कभी नोटिस ही नहीं किया। तो वाकई सही बात है। तो आप देखें ना, काफ़ी हद तक अपने घर की फ़िज़ा को पुरअमन, पुरसकून, वेलकमिंग बनाने के लिए थोड़ा सा आपको कॉन्शियस एफर्ट भी करना पड़ता है, और इसमें बहुत हद तक किस्मत का भी दखल है। कितना भी आप सोच समझ के अगर अपना जीवन साथी चुने, जिसको लव मैरिज कहते हैं, जिसको सालों साल आप एक दूसरे को देख रहे होते हैं, लेकिन शादी कामयाब नहीं होती। जी हाँ, और बिना देखे भाले एक दूसरे को बगैर जाने भी ऐसी बेशुमार शादियाँ होती हैं जो एक आइडियल लाइफ जिनकी कहलाई जाती है। तो ये बहुत सारे फैक्टर होते हैं, तो इस पर तो बहुत लंबी चौड़ी बात की जा सकती है। बहरहाल मैं आपको फिर कभी किसी वक्त इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में बताऊंगी। तो इस वक्त एक और है कमेंट, वो है ट्विन रश, क्या है ये नाम है? ट्विन रश, क्या नाम हुआ? TWINRESH, ये नाम है। तो माय डियर ब्रदर या सिस्टर या बेटी या बेटा, जो भी आप हैं, ये तो आप अल्लाह ताला की तकसीम के ऊपर बात उठा रहे हैं। इस पर तो बहुत लंबी बहस हो सकती है, इस पर तो बहुत लंबी बात हो सकती है। देखें, आप दुखी हैं,
کہ میں نے یہ بات کی کہ اگر آپ سیلف کیئر کے سلسلے میں جو پچھلی میں نے بات کی تھی کہ اگر آپ کے پاس میڈ ہے، اگر آپ کے پاس میڈ ہے تو آپ اس سے اپنے پاؤں کا مساج کروا لیں، اس سے بھی بہت ریلیکسیشن ہوئے گی. اور اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں، کیا ہوا، افورڈ کر سکتے ہیں تو کسی پارلر میں جا کے مینیکیور پیڈیکیور کرا لیں، اس سے بہت زیادہ ریلیکسیشن ہوتی ہے. دیکھیں پہلی بات تو یہ اس میں ہے اگر. نمبر 2، میں جو ایڈریس کرتی ہوں تو میں پاکستان کی 30 کروڑ آبادی کو ایڈریس نہیں کرتی، میں زیادہ تر ان لوگوں کو ایڈریس کر رہی ہوں جو مجھے دیکھ رہے ہیں، جو مجھے سن رہے ہیں. اب کہتے تو ہیں 25 کروڑ، لیکن کہنے والے یہ بھی کہتے ہیں کہ پاکستان کی آبادی تو 30 کروڑ سے بھی تجاوز کر چکی ہے. یہ بات تو ہو گئی آبادی کے حوالے سے. دوسرا، میں جو ہوں نا، مجھے لگتا ہے جب سے میں نے ہوش سنبھالی ہے، میں نے دوسروں کے لیے بہت کچھ سوچا ہے، محسوس کیا ہے، اور اس کے لیے اس کا عملی طور پر ثبوت بھی دیا ہے. جی ہاں، غریب بے شمار عورتوں کو ہنر سکھا کے ان کے گھر کے حالات کو بہتر کرنا اور ان کو کوئی سکل سکھانا تاکہ وہ اپنے گھریلو حالات، اپنے فائنینشیل حالات کو بہتر کر سکیں. تو بہت حد تک بات آپ کی درست ہے کہ غریب لوگ جو ہیں وہ جو بیچارے افورڈ نہیں کر سکتے کہ اپنے بچوں کی اسکول کی فیس دیں، 2 وقت کی روٹی کا کس طرح وہ پورا کریں، وہ پاؤں کا مساج کیسے کروا سکتے ہیں. تو یہ کوئی اتنا بڑا کوئی ٹیکنیکل فارمولا نہیں ہے. تیل تو ہر کوئی سر پہ لگاتا ہوگا، غریب ہو یا کوئی بھی ہو. 2 قطرے تیل کے لے کے اگر وہ خود بھی اپنے پیروں کو کر لے، یا اپنے گھر میں اور جو اتنے افراد ہیں، غریب لوگ تو رہتے بھی ایک گھر میں 10-10 لوگ ہیں، تو اس میں کوئی اتنی بڑی اس میں کوئی امارت کا دخل نہیں ہے. جی ہاں. اور دوسرا، غریب امیر ہر ملک میں ہوتے ہیں. میں نے فرانس کے ریلوے اسٹیشن پر میلوں کے حساب سے فٹ پاتھ پر ریلوے اسٹیشن کے باہر لوگوں کو بستر ڈالے سوئے ہوئے دیکھا ہے، اور بعض کو تو بغیر بستر کے بھی دیکھا ہے. انڈیا میں نے مائلز اینڈ مائلز ٹوگیدر فٹ پاتھ پہ آبادیاں دیکھی ہیں. پھر امریکہ میں بھی بہت غریب ایسے ہیں جو پائپوں کے اندر رہتے ہیں. رات کو پائپ کے اندر سے بڑے بڑے پائپس نہیں ہوتے جو زمین کے اندر ہوتے ہیں، وہ کہیں پڑے ہوتے ہیں، ان کے اندر، ان کے ریلوے اسٹیشن کے باہر بھی آپ کو بہت غریب نظر آ جائیں گے. تو غریب امیر تو اللہ تعالیٰ کی تقسیم ہے. اس میں آپ، اس کے بعد انسان کی اپنی ہمت، سوچ، عمل، وہ بہت سارا اس کا دخل ہے. جب میں بزنس اینڈ پروفیشنل ویمن ایسوسی ایشن کی صدر تھی، یعنی وہ کلب میں رن کر رہی تھی، تو بہت عورتیں، غریب عورتیں ہمارے پاس جو آتی تھیں، ان کو میں سکل سکھا کے تو ان کو اپنے پیروں پہ کھڑا کرنے کی جو کوشش کرتی تھی، اس میں سے کچھ ہو جاتی تھی اور کچھ کے لیے ہم مدد کر دیتے تھے. اب اس کے بعد ان کا اپنا کام تھا کہ وہ کس طرح اپنی محنت کو بروئے کار لاتے ہوئے اپنے گھر کے حالات کو بہتر بتانی. کچھ دن تو نہیں، کچھ عرصہ پہلے مجھے ایک لڑکی ملی، کہتی ہے میڈم آپ کو تو یاد نہیں ہوگا، اتنے سال پہلے آپ نے میری یہ چند ہزار روپوں سے ہیلپ کی تھی کہ میں کچھ اپنے لیے اپنے حالات کو بہتر بناؤں. میں نے کہا مجھے یاد تو نہیں کس جگہ کی بات ہے، کیا ہے، آئی تھنک ملتان کی بات تھی. تو وہ اب اسلام آباد میں ہے، اور کہتی ہے کہ جی میں نے ان پیسوں سے جو بزنس شروع کیا تھا، گھر میں سموسے، رولز اور یہ کباب وغیرہ بنا کے، اب ماشاءاللہ میرے پاس 2 گاڑیاں ہیں جو پورے پنڈی اسلام آباد کی بیکریوں کو سپلائی کرتی ہیں یہ چیزیں، اور میرے پاس 20 عدد عورتیں، 20 یا 25 عورتیں ہیں جو یہ سب کام کر رہی ہیں. تو آپ دیکھیں وہ چند ہزار روپوں سے اس لڑکی نے اگر اپنا چھوٹا سا بزنس شروع کر کے اتنا پھیلا لیا ہے، تو کیا اور لوگ نہیں